औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं इब्रार हुसैन एडवोकेट। आज की वीडियो हम बड़े ही एक मशहूर टॉपिक पे, जो कि आजकल सोशल मीडिया और टेलीविज़न्स की ज़ीनत बना हुआ है, आर्टिकल 63A, उस पे बनाने जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह आपको आर्टिकल 63A का मुकम्मल खुलासा बयान करेंगे कि आर्टिकल 63A क्या है और इसका मकसद क्या है और इसमें क्या क्या बयान किया गया है। तो आप हमारी वीडियोज़ को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में इंशाअल्लाह हम आपको बग़ैर किसी तासब के बिल्कुल कानूनी तौर पे हू बहू जो भी अल्फाज हैं आर्टिकल 63A के, वो बयान करने जा रहे हैं और आपको कोशिश करेंगे कि जितने भी आसान अल्फाज में समझाया जा सके। आर्टिकल 63A बुनियादी तौर पे ये आइन में तरमीम करके इसको आइन का हिस्सा बनाया गया और इसका मकसद था कि ये जो पार्लियामेंट में और असम्बलीज़ में ये जो हॉर्स ट्रेडिंग होती है, ये जो क्रॉस फ्लोर होता है मेंबरान पार्लियामेंट की जानिब से, उसको रोका जाना इसका मकसद था। तो इसके अल्फाज हू बहू मैं आपको पढ़ देता हूँ कि अगर किसी ऐवान में किसी सियासी जमात पर मुश्तमिल पार्लिमानी पार्टी का कोई रुकन या कोई मेंबर जो होता है और वो आगे अपनी पार्टी की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दे या किसी दूसरी पार्टी में शामिल हो जाए और इस पार्लिमानी पार्टी की तरफ से जिससे इसका ताल्लुक़ हो, ये वो अल्फाज हैं जो तनाज़ा बने रहे थे कि पार्लिमानी लीडर होता है या वो पार्टी लीडर होता है। तो ये वो अल्फाज हैं, आप ज़रा दोबारा सुनें। इस पार्लिमानी पार्टी की तरफ से जिससे इसका ताल्लुक़ हो, जारी करदा हिदायत जो मैं अभी आपको बताऊँगा उनमें से किसी की खिलाफ वर्जी करे या उसके बरक्स ईवान में वोट दे या वोट देने से इज्तनाब करे। तो वो कौन सी तीन चीज़ें हैं जिसके ख़िलाफ़ अगर पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के ख़िलाफ़ वो वोट देता है, वो कौन सी चीज़ें हैं, कौन से मकामात हैं या कौन सी ऐसे वोटिंग्स हैं, कौन से मामलात हैं जिसकी खिलाफ वर्जी या इज्तनाब की सूरत में मेंबर जो है वो डीसीट हो सकता है। उसमें सबसे पहले वज़ीर आज़म या वज़ीर आला का इलेक्शन अगर हो रहा हो और पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के ख़िलाफ़, ये आइन के अल्फाज हैं, पार्लिमानी पार्टी की हिदायत के ख़िलाफ़ वज़ीर आज़म या वज़ीर आला के इलेक्शन में वो बंदा हिदायत के ख़िलाफ़ वोट दे दे या वो वोट देने से इज्तनाब कर दे या दूसरी सूरत अदम एतमाद का वोट हो रहा हो, जैसे इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हुई, तो उसमें पार्टी की हिदायत के ख़िलाफ़ वो वोट दे दे या वो वोट देने से इनकार कर दे जैसे पार्लिमानी पार्टी की हिदायत हो। या फिर तीसरी सूरत है कि फ़ाइनेंशियल बिल, जिसे हम मसलन जैसे बजट है या फिर आइनी तरमीम होने जा रही हो और पार्टी हिदायत कर दे कि इसको आपने वोट देना है, इसके अगेंस्ट देना है या इसके हक़ में देना है, तो वो वोट देने से इज्तनाब करे या वोट पार्टी की हिदायत के ख़िलाफ़ दे। तो क्या होगा, तो फिर ये दूसरा हिस्सा है, यहाँ से शुरू होता है, गौर करें। तो फिर पार्टी सरबराह जो है वो तहरीरी तौर पे डिक्लेरेशन करके वो इस पार्ट के वो डिक्लेरेशन में क्या कहेगा, दूसरे लफ्ज़ों में डिक्लेरेशन ऐलान को कहते हैं, वो फिर ऐलान करेगा, डिक्लेयर करेगा कि ये बंदा, ये रुकन जो है वो पार्टी से इसने इनहराफ किया है, पार्टी पॉलिसी से, और ये मुनहरिफ हो गया है। और वो लिखेगा उस प्रिजाइडिंग अफिसर को जो उस इजलास की सदारत कर रहा होगा, स्पीकर होगा या डिप्टी स्पीकर होगा या चेयरमैन सेनेट होगा या डिप्टी चेयरमैन होगा, जो भी होगा, उसको वो लिखेगा कि ये इसको मैं इसके ख़िलाफ़ इसको लिखता हूँ कि ये मुनहरिफ हो गया है, उसे डीसीट किया जाए। तो वो जो, लेकिन वो लिखने से पहले, डिक्लेरेशन से पहले, या जो है जो पार्टी सरबराह है वो उस मेंबर को एक शो काज नोटिस ज़रूर देगा कि आप वजह बताएं कि आपने इसकी खिलाफ वर्जी क्यों की है। जब वो डिक्लेरेशन लिख देगा उस प्रिजाइडिंग अफिसर को, तो प्रिजाइडिंग अफिसर जो है वो 2 दिन के अंदर जो है उसको आगे चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को उसकी तौसीक करके चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को जो है वो भेज देगा। अब चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो है, अगर उसको वो प्रिजाइडिंग अफिसर जो असम्बली का स्पीकर होता है, डिप्टी स्पीकर होता है, ये चेयरमैन सेनेट होता है, अगर वो नहीं भेजता, पार्टी सरबराह का डिक्लेरेशन लिखने के बावजूद वो स्पीकर या डिप्टी स्पीकर आगे उस मेंबर के ख़िलाफ़ कार्रवाई फारवर्ड नहीं करता, तो समझा ये जाएगा कि वो ख़ुद ब खुद ही जो है वो फारवर्ड हो गया है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को, डिक्लेरेशन जो उस पार्टी सरबराह ने दिया था। फिर वो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो है वो पाबंद है कि वो उस रेफरेंस को देखे और फिर उसके जो है उसके ख़िलाफ़ वो फ़ैसला करेगा। और यहाँ पे
جب وہ الیکشن کمیشنر پھر اگر اس کو ڈی سیٹ کر دیتا ہے یا وہ اس کی توثیق کر دیتا ہے جو پارٹی سربراہ نے لکھا ہوگا اس ممبر کے خلاف، تو پھر وہ ممبر جو ہے جس کے خلاف فیصلہ آتا ہے یا جو ڈی سیٹ ہوتا ہے وہ 30 دن کے اندر وہ اس کے خلاف چیف الیکشن کمیشنر کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتا ہے، اور پھر سپریم کورٹ جو ہے اس پہ فائنل فیصلہ کرے گی۔ اب یہاں پہ 2-3 چیزیں بڑی کلیئر ہونے والی ہیں جو اس آرٹیکل میں بیان کی گئی ہیں۔ رکن پارلیمنٹ یا ممبر پارلیمنٹ جس کے خلاف یہ کارروائی پارٹی ہیڈ ڈکلیریشن کی صورت میں کرے گا، اگر پارلیمانی پارٹی کی ہدایت کے خلاف اس نے کوئی کام کیا ہے تو وہ کون ہوتا ہے؟ وہ بندہ ہوتا ہے جو یا تو پارٹی ٹکٹ پہ الیکٹ ہو کے آیا ہو، یا پھر دوسری صورت میں یہ کہ اگر وہ آزاد لڑ کے آیا ہے الیکشن اور پھر وہ بعد میں کسی پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے تو پھر بھی وہ اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے۔ اچھا، اب اس میں ایک اور چیز دیکھی جائے گی کہ اپیل کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اگر فائنل فیصلہ دے دیتی ہے تو وہ سیٹ جو ہے وہ خالی سمجھی جائے گی جس سیٹ پہ وہ منتخب ہو کے آیا ہے۔ تو یہ تو تھا آرٹیکل 63A۔ اب اس کے اندر کچھ ابہام جو ہے وہ کس وجہ سے پڑا؟ وہ اس وجہ سے پڑا کہ آرٹیکل 63A کو اگر آپ پڑھیں نا تو بنیادی طور پہ یہ 2 حصوں پہ مشتمل ہے۔ جیسا ہم نے اپنی ویڈیو میں آپ کو بتایا اپنی ویڈیو میں کہ پہلا حصہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ پارلیمانی پارٹی کی طرف سے جس سے اس کا تعلق ہے وہ جاری کردہ ہدایت کی خلاف ورزی کرے، یہ پہلا پارٹ ہے سادہ الفاظ میں۔ دوسرا پارٹ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ تو پارٹی کا سربراہ تحریری طور پر ڈکلیریشن جو ہے اس ممبر کے خلاف۔ تو یہ بنیادی طور پہ ابہام تھا جس کی بنیاد پہ پچھلے دنوں میں آپ نے پاکستان کی سیاست میں ایک مکمل طور پہ بھونچال دیکھا، اور لیکن سپریم کورٹ نے اس پہ بڑی واضح احکامات جاری کیے کہ اس پہ تو پہلے بھی آلریڈی ججمنٹس آ چکی ہیں، اور جو ججمنٹس ہیں وہ اسی طرح ہی انہوں نے ایکسپلین کیا تھا، اور ججمنٹس کے مزید ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ایکسپلینیشن کو صحیح سمجھا ہے یا نہیں سمجھا، اور اسی طرح سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے جو ہے وہ پھر فیصلہ دیا کہ آپ نے سپریم کورٹ کی طرف سے جو پہلے ایک لارجر بینچ کی جانب سے ایک وضاحت موجود ہے اس آرٹیکل پہ، آپ نے اس کو سمجھنے میں غلطی کی ہے، تو یہ فیصلہ دیا گیا تھا۔ تو بنیادی طور پہ آرٹیکل 63A کا مقصد یہ ہے کہ اگر پارلیمانی پارٹی کی کسی ہدایت کی جو کہ وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے الیکشن کے متعلق ہو، یا عدم اعتماد یا اعتماد کا ووٹ کسی نے اگر لینا ہو، جیسے صدر اگر کہہ دے کسی وزیر اعظم کو کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں، اور پھر پارٹی سربراہ پارلیمانی پارٹی کا جو لیڈر ہوگا وہ ہدایت دے دے اپنے ممبران کو کہ آپ نے اعتماد میں ووٹ دینا ہے یا اعتماد کے خلاف دینا ہے، یا عدم اعتماد کا ووٹ ہے، یا فائنینشیل بل ہے جیسے بجٹ وغیرہ، یا آئینی ترمیم، تو ایسی خلاف ورزی اگر کوئی پارٹی ممبر اپنی پارلیمانی پارٹی کی ہدایت کی کرے گا تو پھر پارٹی سربراہ جو ہوگا وہ اس کے خلاف ڈکلیریشن پہ کارروائی شروع کرے گا۔ تو آج کی ہماری ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور امید ہے کہ آرٹیکل 63A کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو یہ بالکل جو ہے لیگلی جو بہو جو اس کی ایکسپلینیشن تھی وہ آپ تک ہم نے پہنچانے کی کوشش کی ہے۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک کریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی۔ شکریہ۔